कौम आवाम की आवाज़ अली शाह में आपका होस्ट अली शाह आपके सामने आज एक बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर हाज़िर हुआ है। आज की वीडियो का अनवान है जो कि 2020-21 का बजट आया है, उस बजट पर हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। और हमारा जो दूसरा और बड़ा अहम मौजू है जो कि कल वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने तेल में एक अचानक 26 रुपये कीमत में इजाफ़ा किया, और इजाफ़े पे हम बात करेंगे कि वो इजाफ़ा क्यों हुआ, किस वजह से हुआ, और उसके पीछे के हक़ाइक़ पे हम बात करेंगे। तो एक तो पहले कि कोरोना वायरस की वजह से काफ़ी देर के बाद हम वीडियो पे आए हैं, और अपने सार्फिन के लिए मैंने सोचा आज एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो बना दें, तो देर से आने के लिए माज़रत। सबसे पहले जो कि बजट 2020-21 आया है, उसमें कुछ लोगों के लिए तो बहुत ही अच्छी खबरें हैं, और कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं जो कि जिस पर बहुत ज़्यादा तनकीद का सामना किया गया है। जो कि तनकीद वाली बातें हैं, उनमें सबसे पहले तो एक तो क्या है कि गवर्नमेंट मुलाजमीन की जो तनख्वाहें हैं उनमें इजाफ़ा नहीं किया गया। दूसरा क्या है, अच्छी बात इसमें क्या है, अच्छी बात इसमें यह है कि पहली बार हमारा जो बजट है ये टैक्स फ्री बजट आया है। टैक्स फ्री बजट आया तो हम इसके वन बाय वन तमाम पॉइंट्स पर रोशनी डालेंगे और मैं आपको इससे आगाह करूँगा। सबसे पहले हुकूमत ने क्या किया है कि 2 साल में जो करप्शन का ख़ात्मा किया है, और करप्शन और मुश्किल तरीन जो वक्त था उसमें बहाली के लिए बहुत सारे इक़दामात किए हैं। उन इक़दामात को हमाद अज़हर ने बहुत ही अच्छे अंदाज़ में बयान किया और बताया कि इसी 2 सालों में गवर्नमेंट ने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से कोई कर्ज़ा नहीं लिया, स्टेट बैंक से कर्ज़ा नहीं लिया, बल्कि अपने अदारों को वो मुस्तहकम किया है और उनको मजबूत किया है। और जो कि हमारे बजट का खसारा 2300 अरब की इंतहा तक पहुँच चुका था। माजी में जो कर्ज़े थे 5000 अरब जो कर्ज़े वो हमने अदा किए हैं, जो कि हमारे लिए एक अच्छी बात है। हमारा मुल्क जो है वो अच्छी तरफ जा रहा है। दूसरी बात क्या है कि नॉन टैक्स रेवेन्यू था, उसमें 134% इजाफ़ा हुआ है। उसके बाद स्टेट बैंक से जो उधार लेने की जो हमारा पुरानी रीत थी उसको हमने बदला है, और इस दफ़ा हमने उसको मुकम्मल तौर पर उससे किनारा करके हमने अपने आप को मजबूत किया और अपने इदारों को हमने मजबूत करने की कोशिश की है। माजी में स्टेट बैंक से बहुत ज़्यादा कर्ज़ा लिया गया, जो कि स्टेट बैंक जब नोट छापता था जब भी स्टेट बैंक नोट छापता है तो उससे क्या होता है कि रुपए की कदर में कमी आती है। लेकिन ये एक अच्छी बात है, अगर मुल्क इसी तरह हमारे मुल्क में मौशी सरगर्मियाँ होती रही तो इंशाल्लाह एक वक्त ऐसा आएगा कि हमारे रुपए की कदर में इजाफ़ा होगा। उसके बाद जो आखिरी 5 साल थे उनमें कोई भी बरामदात नहीं हुई थी, जिससे बरामदात ना होने की वजह से जो हमारे बजट का खसारा था वो 2300 अरब पर पहुंच गया था, और मुल्क तकरीबन दिवालिया होने के करीब था। मनी लॉन्ड्रिंग के ख़िलाफ़ कोई इक़दाम न किया गया, लेकिन हमारी इस हुकूमत ने FATF को ग्रे लिस्ट से निकाला, और उसको जो कि बहुत बड़ा हुकूमत का एक अहम इक़दाम था। तजारती खसारे में 31% तक कमी, बजट में 3% तक लाया गया। उसके बाद इस साल का जो माली साल का जो बजट है 1160 अरब के मुकाबले में 1600 अरब हम रेवेन्यू हासिल करेंगे। मतलब पिछले साल जो हमने आमदन थी हमारी पूरे साल की वो थी 1160 अरब, जो कि इस साल हम उसको बढ़ाकर 1600 अरब तक लेकर जाएंगे, जो कि हमारा तकरीबन 440 अरब का इजाफ़ा होगा इस साल। उसके बाद माजी के जो भारी कर्ज़ों की वजह से 2 साल में हमने भारी सूद अदा किया, जो कि आइंदा हमने कर्ज़ा माजी में अदा किया है उस पर क्या होगा कि आइंदा हमें रिलीफ मिलेगी। सरकारी इदारों को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे और शफाफ निजकारी की जाएगी। शफाफ निजकारी क्या है कि कुछ इदारे ऐसे हैं जो कि हुकूमत पर बोझ हैं, जो कि मुसलसल जो कि हुकूमत के लिए जो है वो दर्द सर बने हुए हैं। उनको क्या करेगी गवर्नमेंट ने प्रॉपर किसी तरीके के तहत निजकारी करेगी, और उनको क्या करेगा, और मेड इन पाकिस्तान के साथ मसनूआत बैनुल-अक़वामी मंडियों में पहुँचाई जाएंगी। पहले क्या होता था कि पाकिस्तानी प्रोडक्ट होती थी, दूसरा मुल्क पाकिस्तान से ख़रीदता था, और पाकिस्तानी जो प्रोडक्ट थी वही पूरी दुनिया में जाती थी, वहाँ से जाकर फिर दोबारा इंपोर्ट होकर पाकिस्तान में आती थी, और वो क्या था, हमारी बनी चीज़ें हमें महंगे दामों में ख़रीदना पड़ती थी। हमारी जो कि लैक ऑफ जो कम्युनिकेशन की वजह से, हमारी लैक ऑफ मैनेजमेंट की वजह से। लेकिन इस साल क्या होगा, मेड इन पाकिस्तान के साथ हमारी प्रोडक्ट जो है वो जाएंगी, जिसका एक बहुत बड़ा इशू पीछे एक ये जो नमक का इशू बना था, नमक का इशू जो कि हमारा ही हिमालय का नमक जो है हमसे वो कौड़ियों के भाव लेते हैं और आगे जाकर उसको डॉलर्स में उसकी कीमत में वसूल करते हैं। उसके बाद पेंशन के निज़ाम में हम बेहतरी लाएंगे।
اس کے علاوہ 45 ٹیمیں جو ہم نے بنائی ہیں جو کہ مختلف اداروں کی نجکاری کو جناب تشکیل دیں گی، اور ان کی منتقلی کا پلان ہم نے مکمل طور پر تیار کر لیا ہے، یہ حماد اظہر صاحب کا کہنا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہماری ٹیم نیشنل FTF کمیٹی بنا کر اس میں بہتری لائی، تجارتی خسارے میں 31% تک ہم نے کمی لائی۔ کرونا وائرس سے ملک کی معیشت کو بہت بڑا جھٹکا لگا، کرونا وائرس کی وجہ سے بہت بڑا جھٹکا لگا، جس کو کہ ہم نے بڑے اچھے طریقے سے حکومت اس پر اپنی پالیسیز کے ذریعے عمل پیرا ہے، اور عمل پیرا ہونے کے ساتھ ساتھ اس پر کافی حد تک انشاءاللہ وقت آئے گا کہ جب ہم اس پر پورے طریقے سے قابو پا لیں گے، کیونکہ ہمارے ملک میں جو ہے وہ سہولیات بھی نہ ہونے کے برابر ہیں، صحت کی ہر طرح کی، تو پھر بھی ہم الحمدللہ پورے طریقے سے اس کے ساتھ لڑ رہے ہیں، اور وہ وقت دور نہیں کہ ہم کرونا کو شکست دے دیں گے۔ اس کے بعد معیشت کی بہتری کے لیے کنسٹرکشن سیکٹر کو ریلیف دیا۔ یہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ جب آپ اپنے ملک میں کنسٹرکشن سیکٹر کو 23 ایسے ادارے ہیں جو کہ کنسٹرکشن سیکٹر کے ساتھ چلتے ہیں، جب آپ کنسٹرکشن سیکٹر کو ریلیف دیں گے تو 23 ادارے ایسے ہیں جو کہ آٹومیٹکلی اس کے ساتھ چلیں گے۔ اور اس کے لیے کیا ہے کہ حکومت نے اسٹیٹ بینک نے انفرادی قرضوں کے لیے بینکوں کو 800 ارب روپے دیے ہیں، 800 ارب روپے جو کہ وہ جاری کیے جائیں گے مختلف سیکٹر میں۔ اس سے کیا ہوگا کہ ملک میں کاروباری نظام بہتر ہوگا۔ اس کے بعد توانائی اور خوراک کے لیے 180 ارب، توانائی اور خوراک کے سمیت 180 ارب کی رقم مختص کی گئی۔ عوام کو ریلیف دینے کے لیے کوئی نیا ٹیکس نہیں لگایا گیا، حالانکہ بہت سارے ٹیکس ایسے ایونیوز تھے جہاں پر ہم ٹیکس لگا کر آمدنی اکٹھی کر سکتے تھے، لیکن حماد اظہر صاحب نے کہا کہ ہم نے کوئی بھی ایسا ٹیکس اکٹھا نہیں کرنا جہاں سے ہمارے عوام کو کوئی پریشانی ہو، اور اس لیے ہم اس بجٹ کو ٹیکس فری بجٹ کہتے ہیں۔ خصوصاً علاقہ فاٹا گلگت بلتستان کے لیے خصوصی بجٹ رکھا گیا۔ اس کے علاوہ بلین ٹری سونامی جو کہ اور اس کے علاوہ نیا پاکستان اسکیم کو بھی بجٹ میں تحفظ دیا گیا۔ سب سے پہلے بلین ٹری کیونکہ عمران خان کی ایک اسکیم ہے جو کہ ہم 1 ارب درخت لگائیں گے، اس کے تحت ہم جو کہ کافی 2 سالوں سے اس پہ کام جاری ہے، اس پہ مزید اس کو ہم نے تحفظ دیا ہے تاکہ عمران خان کا خواب ہے سرسبز پاکستان، اس پر عمل کیا جا سکے۔ دوسرا کیا ہے کہ یہ سونامی، دوسرا نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم، اس کو بجٹ میں اس کا حصہ ملا ہے۔ اس کے علاوہ نئے نان ٹیکس ریونیو میں اضافہ کی توقع ہے، اور اس سال ہم توقع کرتے ہیں کہ ہمارے جو نان فائلر لوگ ہیں وہ بھی زیادہ سے زیادہ FBR کے دھارے میں آئیں گے اور اپنے آپ کو فائلر کروائیں گے۔ اساس پروگرام جس میں مختلف سیکٹر تھے، مختلف طریقے سے ہم لوگوں کی امداد کی گئی کہ 12,000 روپے والا سیٹ ابھی اس میں موجود تھا، مطلب اس میں 187 ارب سے بڑھا کر اس کو 208 ارب کر دیا گیا، مطلب کہ اس سال بھی اساس پروگرام کے تحت غریبوں کی امداد جاری رکھی جائے گی اور غریبوں کی مدد ایسے ہی کی جائے گی۔ دفاع کے لیے 12 ارب اور 79 ارب رکھے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ لاہور وفاق کراچی کے لیے ہسپتالوں کے لیے مختلف ہسپتالوں کے لیے 13 ارب روپے کی رقم جو کہ کثیر رقم ہے، خطیر رقم، اس کو مختص کیا گیا ہے۔ FBR کی وصولیوں کا ہدف کم کر کے 3900 ارب رکھا گیا ہے۔ اس کے بعد افواج پاکستان کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے کفایت شاری کی اس پالیسی میں شامل ہوئے اور انہوں نے اپنا جو بجٹ ہے اس میں ہر طرح ہمارے ساتھ کوآپریٹ کیا اور ہمیں ہر طرح ہماری مدد کی۔ آبی وسائل کے لیے مجموعی طور پر 69 ارب کے روپے مختص کیے گئے۔ بجٹ بریکنگ 50 ارب روپے، 50 ارب کی ایک خطیر رقم جو کہ یوٹیلیٹی سٹورز پر کے لیے مختص کی گئی، اور اس کا حماد اظہر صاحب نے رمضان شریف سے پہلے بھی اس کا ذکر کیا تھا، جس کی وجہ سے ہم رمضان شریف میں جو کہ یوٹیلیٹی سٹور پر ہر چیز کی جو اس کی فراہمی تھی اس کو یقینی بنایا گیا۔ اس کے بعد اس سال کوئی نیا ٹیکس نہیں لگایا گیا۔ کامیاب جوان کے لیے 2 ارب روپے مختص کیے گئے۔ کامیاب جوان کو تھوڑا میں ڈیٹیل سے بتاتا چلوں۔ کامیاب جوان جو کہ نوجوانوں کو پروموٹ کرنے کے لیے عمران خان صاحب کا ایک ویژن تھا کہ انہوں نے نوجوانوں کو پروموٹ کرنا ہے اور ان کو بلا سود قرضے کی فراہمی کرنی ہے، تو کامیاب جوان جو کہ لاسٹ ایئر بھی اس پر عمل کیا تھا لیکن کرونا کی وجہ سے تھوڑا اس پہ پیچھے چلے گئے، لیکن اس سال 2 ارب روپے اس کے لیے مختص کیے، 200 کروڑ روپے جو کہ بنتا ہے مختص کیا گیا، جو کہ 5 لاکھ سے لے کر 50 لاکھ روپے کی رقم تک نوجوانوں کو ملیں گے تاکہ وہ اپنے آپ کو ہنرمند بنا سکیں۔ آگے کیا، ریلوے پاکستان کے لیے 40 ارب روپے مختص کیے گئے۔ طبی شعبے میں 75 ارب روپے مختص کیے گئے۔ 1200 ارب کا کرونا پیکج دیا گیا۔ کرونا پیکج میں کیا ہے کہ صحت میں سیکٹر میں اور کرونا کی وجہ سے جو معیشت کو دھچکا لگا ہے اس دھچکے سے ریکور کرنے کے لیے 1200 ارب روپے جو کہ ہمارے بجٹ میں مختص کیے گئے ہیں۔ کسانوں کے لیے 15 ارب کی ٹیکس کی چھوٹ جو کہ مختلف طریقوں سے کسانوں کو ریبیٹ ملے گی، 15 ارب روپے کی وہ بنتی ہے۔ اس کے علاوہ 150 ارب
रुपए गरीबों को और पनाह गाहों को, जो कि इमरान खान ने बहुत ही अच्छा कदम बनाया, जो कि पाकिस्तान बनने से लेकर अब तक कभी किसी ने काम नहीं किया था कि पनाह गाह बेसहारों के लिए पनाह गाहें बनी मुख्तलिफ शहरों में, मुख्तलिफ इलाकों में। अब क्या है, उसको प्रॉपर उस पर इम्प्लीमेंट किया जाएगा और पनाह गाहों के लिए 150 अरब की एक खती रकम बनाई एक साइड पर रखी गई है, जो कि क्या है बजट में उसका हिस्सा मिला है उसको। उसमें क्या होगा जो कि हम उसको मज़ीद अच्छे तरीके से वो अप्रूव होगा और क्या होगा कि पनाहगाहों में जो बेसहारा लोग हैं वो जाएंगे और अपने इज़्ज़त के साथ और इज़्ज़त और तक़वीम के साथ रहेंगे और अपने और ताकि वो किसी के मुहताज नहीं होंगे। कर्ज़ों की अदायगी के लिए 3200 अरब रुपये से ज़ायद मुख्तस कर्ज़े, जो कि माजी की हुकूमतों में जो कि बहुत बड़ी मकदार में कर्ज़े लिए थे, जो कि इस हुकूमत को अदा करने पड़ रहे हैं, तो उन कर्ज़ों की अदायगी के लिए भी 3200 अरब रुपये जो कि इस साल हमने मुख्तस किए हैं। टैक्स कलेक्शन में 27% इजाफे का इम्कान। उसके अलावा पेट्रोलियम और डीजल पर 70 अरब रुपए की छूट दी जा रही है। उसके अलावा KPK के जमशुदा 48 अरब जो कि जमशुदा इलाके हैं उनको जमशुदा अजला में 48 अरब रुपए की जो है वो रकम उसको शामिल किया गया है। ज़राअत रिलीफ पैकेज में 10 अरब रुपए शामिल किए गए हैं। उसके अलावा बिजली की तरसील का निज़ाम बेहतर बनाने के लिए 80 अरब रुपए की रकम उसमें शामिल की गई है। तारीख में पहली बार हुकूमत ने पूरे साल में कोई किसी से कर्ज़ा नहीं लिया, जो कि बहुत ही खुशाइन बात है। मौसमियाती तब्दीली के लिए 60 अरब रुपये रखे गए हैं। तलीम की इस्लाहात के लिए 5 अरब रुपये रखे गए हैं। आला तलीम के लिए 64 अरब रुपये मुख्तस किए गए हैं। समाजी अदारों के लिए 250 अरब रुपये मुख्तस किए गए, जो कि बहुत बड़ी रकम है। कामयाब जवान के लिए फिर मैं जिक्र करता हूँ कि 2 अरब रुपये रखे गए हैं, इसको इंशाअल्लाह ताला इस साल डिस्पर्स किया जाएगा। केमिकल रबड़ समेत 20 ऐसी अशिया हैं जिसको टैक्स से मुस्तस्ना कर दिया गया है, जिससे हमारी एक्सपोर्ट को ज़्यादा से ज़्यादा तरक्की मिलेगी और हमारा मुल्क जो है वो खुशहाली की तरफ जाएगा। आर्ट्स एंड वेलफेयर के लिए 1 करोड़ रुपया मुख्तस किया गया है। इस साल करंट अकाउंट का खसारा 4.4% रखा जाएगा। उसके अलावा समाजी शोबों और मज़ीद मनसूबों के लिए 250 अरब रुपये रखे गए हैं। उसके अलावा कोरोना और दीगर आफात के लिए नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट को 270 अरब रुपये दिए गए हैं, जो कि हर तरीके से मुल्क के लिए रेडी रहेंगे। उसके अलावा NFC अवार्ड पर नज़रसानी की जाएगी। उसके अलावा ई गवर्नेंस जो कि इमरान खान ने कहा है कि नेक्स्ट आने वाला हमारा पाकिस्तान जो है उसको हमने ऑनलाइन पाकिस्तान तरफ लेके जाना है। ई गवर्नेंस के लिए 1 करोड़ से ज़ायद की रकम रखी गई है। कोरोना से निपटने के लिए 70 अरब रुपये मुख्तस किए गए हैं। सेहत के लिए 70 अरब रुपये रखे गए हैं। उसके अलावा आला तलीम के लिए फिर बताते चलो 64 अरब की रकम जो है वो रखी गई है। और जो आला तलीम के लिए 5 अरब मुख्तस कर दिए गए हैं। GDP के तनासब के लिहाज से टैक्सों की शरह 11% है। उसके अलावा दुकानदारों के लिए सेल टैक्स 14% से कम करके 12% कर दिया गया है, जो कि सेल टैक्स पहले 16 था, 16 से हमारी हुकूमत 14 किया, 14 से अब कम करके उसको हम जनरल सेल टैक्स को 12% तक कर दिया गया है। FBR की वसूलियों का हदफ 3900 अरब से मुकर्रर कर दिया गया है। कोरोना के बायस 3300 अरब की कमी हुई। उसके बाद एनर्जी ड्रिंक्स पर एक्साइज ड्यूटी 13% बढ़ा दी गई। उसके अलावा टैक्स ना दहिंदहान के लिए स्कूल पर फीस की टैक्स जो है उसकी शर्त है वो बरकरार रहेगी। इलेक्ट्रॉनिक्स सिगरेट्स पर फेडरल एक्साइज ड्यूटी में इजाफा किया गया है। दुकानदारों के लिए सेल टैक्स में कमी की गई है, जिससे महंगाई को कम करने में काफ़ी हद तक जो है उससे कमी होगी। 50,000 1 लाख की खरीदारी पर शनाख्ती कार्ड दिखाना होगा। आम खरीदार के लिए शनाख्ती कार्ड की जो हद है वो 1 लाख रुपया होगी। टैक्स ना दहिंदहान के लिए स्कूल फीस पर जो है इसको ख़त्म करने पर बात जारी है, लेकिन अभी इसको पूरी तरह मुकम्मल इस पर अमल नहीं हुआ। उसके अलावा पहली नेशनल इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी जो कि पाकिस्तान जब से बना है तब तक किसी ने इस पर काम नहीं किया, लेकिन हमारे लीडर इमरान खान साहब जो कि इस पर काम कर रहे हैं, इंशाअल्लाह बहुत जल्द इसको वफाकी बजट में पेश किया जाएगा। और आइंदा आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि हमारे मुल्क की सड़कों पर जो है बिजली से चलने वाले जो हैं ये मोटरसाइकिल, गाड़ियाँ, ट्रक और बहुत सारी जितनी भी ट्रांसपोर्ट है, हम उसको तेल की कंजप्शन को कम करेंगे और उसको ले आएंगे इस तरफ। और उसके बाद अब मैं बात करता हूँ जो कि तेल की कीमत पर, जो कि मेरा दूसरा टॉपिक था। देखें, सबसे पहले तेल जो था वो पूरी इंटरनेशनल मार्केट में जो क्लैप्स कर रहा था, डाउन हो रहा था, तब जितना हो सका हमारे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने हमें रिलीफ दी।
جب ریلیف دی تو اس کے بعد کیا ہوا کہ ریلیف دینے کے بعد ہم جتنا ہو سکا انہوں نے کیا۔ اب ایک ماہ پہلے جب انہوں نے مافیاز کے خلاف آواز اٹھائی تو پہلے انہوں نے اپنے جو جتنے بھی مافیا تھے ان کے خلاف آواز اٹھائی، جس میں پہلے آٹا چوروں کے خلاف ایکشن لیا، آٹے کی قیمت کو انہوں نے کنٹرول کیا۔ اس کے بعد چینی مافیا جو تھا اس کے خلاف ایکشن لیا اور چینی کی جو تھی یہ جو اس کی فراہمی کو یقین دہانی کروایا اور پوری قیمت پر اس کو انہوں نے عوام تک اس کی فراہمی ہے وہ یقینی بنائی۔ اور اس کے بعد اب جو تیل کی جو قیمت ہے جو اچانک 26 روپے کا عوام کہہ رہی جھٹکا لگ گیا ہے بہت بڑا، یہ جھٹکا بھائی پہلے آپ سب سے پہلے جا کے دیکھیں، انٹرنیشنل مارکیٹ میں جائیں اور وہاں جا کر دیکھیں تیل کی قیمت جو ہے پوری دنیا میں بڑی ہے، لازمی نہیں کہ پاکستان میں، یہ انڈیا میں، بنگلہ دیش میں، ہمارے ارد گرد کے ممالک دیکھیں وہاں پہ پوری دنیا میں کہوں گے تیل کی جب پیچھے سے فی بیرل قیمت بڑھے گی تو بڑھنی ہے۔ تو کچھ لوگ جو ہیں وہ بہت اس بات پر بے وجہ تنقید کر رہے ہیں۔ ان دوستوں سے میں کہنا چاہوں گا کہ کائنڈلی سب سے پہلے اپنے شور مچانے کی بجائے، جب آپ کو 75 میں تیل نہیں مل رہا تب آپ ذلیل و خوار ہو رہے تھے، اب آپ کیا کریں کہ اگر آپ کو تیل مل رہا ہے، اگر آپ تو اس کو لیں، جو آپ دیکھیں اس کو کہ اگر قیمت اگر مارکیٹ نے کلیش کی ہے انشاءاللہ تعالیٰ، اگر انہوں نے بڑھایا قیمت تو انشاءاللہ سننے میں آ رہا ہے کہ 6 روپے کمی کا بھی اعلان ہوگا انشاءاللہ آگے آنے والے دنوں میں۔ اگر جیسے کوئی نہ کوئی ریلیف نکلے گی تو خان صاحب لازمی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ریلیف دیں گے، تو اس میں کوئی رونے والی بات نہیں ہے، نہ ہی کوئی کچھ دوست ہیں وہ جو بلا وجہ ایسے تنقید کیے جا رہے ہیں۔ تو میری ان سب تمام بھائیوں سے درخواست ہے کہ بجٹ میں بہت سی زیادہ ریلیف دی گئی ہے عوام کے لیے، اور عوام کے لیے بڑا اچھا پیکج تھا اور بڑا ٹیکس فری بجٹ تھا۔ اس پر ایسے ہی تکرار کرنے کی بجائے پہلے اس کو پڑھیں، اس کو دیکھیں کہ غریبوں کے لیے کیا ہے، عوام کے لیے کیا ہے، پھر آپ لاجک کے ساتھ جو ہے اس کو کریں۔ تو باقی میں تمام بھائیوں سے ایک دفعہ پھر ریکویسٹ کرنا چاہوں گا، جہاں تک میرا پیغام جاتا ہے کہ بھائی لاجک کے ساتھ بات کریں، اپنے ارد گرد پہلے نگاہ دوڑائیں۔ اگر تو پاکستان میں صرف پٹرول کی قیمت بڑی ہے تو پھر بھائی ہم عمران خان گلٹی قرار دے سکتے ہیں۔ باقی کیا ہے، عمران خان صاحب جو کہ مافیا کے خلاف جنگ کر رہے ہیں، اس جنگ میں ان کو بہت سی مشکلات سے گزرنا پڑے گا، اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ ہم اور میری عوام امید کرتا ہوں کہ جتنے بھی دوست ہیں وہ اس کو سپورٹ کریں گے۔ انشاءاللہ وقت آئے گا جب پاکستان ان اندھیروں سے نکلے گا اور جو ہے کہ ایک اس راہ پہ آئے گا جہاں پر تمام مشکل وقت گزر جائیں گے، اور انشاءاللہ پاکستان جو ہے وہ وقت دور نہیں کہ پوری دنیا کے لیے ایک مثال بنے گا۔ تو اسی بات کے ساتھ دعا کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ پاک ہمارے ملک کی تمام پریشانیاں دور کرے اور اللہ پاک ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ جزاک اللہ خیر۔ یار بہن چو